अच्छा गौहर अली खान साहब गौहर अली खान साहब, आज तो आप लोग बहुत खुश होंगे। आप लोगों की मान ली गई है। इमरान खान जिस इंतखाबी तारीख का आप सब मुतालबा कर रहे थे, बिलाखिर आपकी ख्वाहिश पूरी कर ली गई है। किस हद तक खुश हैं और क्या कहना चाहेंगे आज के फैसले पर, तारीख देने पर? देखो, कॉशियसली ऑप्टिमिस्टिक है। हमें उम्मीद है इंशाल्लाह सुप्रीम कोर्ट के पास जब हम गए थे तो उस उम्मीद से गए थे कि सुप्रीम कोर्ट मेक श्योर करवाएगी कि इलेक्शन की डेट भी आ जाए, अर्लीस्ट पॉसिबल आ जाए, टाइम पे भी आ जाए, शेड्यूल भी आ जाए और सुप्रीम कोर्ट मेक श्योर करे कि इलेक्शन हो भी। ऐसा ना हो पहले जो डेट दी गई थी उस पर इलेक्शन नहीं हुआ, वो कैंसिल हुआ, फिर इलेक्शन कमीशन ने कहा कि 28 जनवरी को, अभी 11 फरवरी की डेट दी है। सुप्रीम कोर्ट ने अलबत्ता ये ऑब्ज़र्व किया कि आप सदर से भी कंसल्ट करें। उम्मीद है कि कल परसों तक ये पता चले, शायद डेट अर्ली हो जाए। तो अब जब तारीख दे दी गई है जिसका बार बार मुतालबा कर रहे थे, तो आप कह रहे हैं कि उसको जो है एग्जीक्यूट भी किया जाए, उस पर अमल दरामद भी किया जाए, तो अब कौन रुकावट बन सकता है एग्जीक्यूशन में? देखो, पहले जो लोग रुकावट बने थे वही लोग रुकावट बनेंगे। इलेक्शन कमीशन ही जो बॉडी है, इलेक्शन कमीशन ने पहले उनमें वो इकदाम नहीं किए थे जो इलेक्शन के लिए ज़रूरी है। अगर असम्बली डिज़ाल्व हो जाए तो इनका तकाजा है 90 डेज़ में इलेक्शन कराना, फ्री एंड फेयर इलेक्शन कराना। केयर टेकर गवर्नमेंट की ड्यूटी है कि वो सारा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करे और फ्री एंड फेयर इलेक्शन हो। गौहर अली खान साहब, अब तो इंतखाबी तारीख का ऐलान हो गया है। पहला जलसा कब करें इंतखाबी तारीख देने के बाद, और क्या एक्टिविटीज़ होंगी अब PTI की? देखो, ये इनकी तो हर तरह कोशिश है हमें रोकने की। न इजाज़त दे रहे, न कन्वेंशन की इजाज़त दे रहे, न जलसे की इजाज़त दे रहे, न झंडे उठाने की इजाज़त दे रहे। घरों पे जो झंडा लगाए उनको भी पकड़ दकड़ शुरू है। और हमारी सुप्रीम कोर्ट से इस्तदा होगी, अदलियों का बड़ा इम्तिहान है कि वो क्या इकदाम करते हैं। क्या आपको लगता है फेयर इलेक्शन अगर उन्होंने कराने हैं तो उसके लिए लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड करना है। हर सिटीज़न ऑफ पाकिस्तान, वो जिस पार्टी का भी हो, वो ओपनली अपने राय का इजहार करे और जिस पार्टी को चूज़ करे उसके साथ शामिल हो और वो इलेक्शन ऐसे अंदाज तो में। क्या आपको लगता है कि अब जब इंतखाबी तारीख का ऐलान कर दिया गया है, उसके बाद मामलात को बेहतर हो सकते हैं? लेवल प्लेइंग फील्ड जिसका आप मुतालबा कर रहे हैं वो प्रोवाइड की जाएगी आप लोगों को? देखो, ऑप्टिमिस्टिक है। हम कोशिश कर रहे हैं कि इंशाल्लाह ताला सुप्रीम कोर्ट ने जब इनको इतना हमारे केस पे नोटिस इशू करवाया तो बेहतर हुआ। चलो, डेट तो आ गई, अब कोशिश करते हैं कि सुप्रीम कोर्ट क्या डायरेक्शन देती वो लेवल प्लेइंग फील्ड और फ्री एंड फेयर इलेक्शन होल्ड करने में। अच्छा गौहर अली खान साहब, ये बताइएगा कि कुछ दिन पहले ये सोशल मीडिया पर खबरें गर्दिश कर रही थी कि इमरान खान के जो साहिबजादे हैं वो हो सकता है कि इंतखाबात में इमरान खान की एब्सेंस के दौरान वो लीड करें PTI को। किस हद तक सदाकत है? और साथ ही साथ ये भी खबरें बाज़गश्त हो रही है कि शायद मरवत साहब की मुलाकात हुई है उनके बेटों के साथ। किस हद तक ये खबरें मनगढ़ंत हैं, या फिर आप इन खबरों की तस्दीक कर सकते हैं? नहीं, देखो, मुलाकात उनकी किसी से नहीं हुई। दूसरी बात ये कि जो इलेक्शन लीड करना है, नहीं, वो दोनों बच्चे वो कभी सियासत में रही है नहीं है, वो पॉलिटिकल नहीं है और फैमिली को नहीं इन्वॉल्व करते। हमने उन बच्चों का कभी जिक्र नहीं है कि पार्टी लीड करेगी, पार्टी की लीडरशिप लीड करेगी और खान साहब की फैमिली, उनके बच्चों का हम कभी पॉलिटिक्स में जिक्र तो नहीं फिर करते। ये खबरें कहाँ से आ रही है? कौन फैला रहे वो खबरें? तो वैसे फेक न्यूज़ होंगे, तस्दीक करने चाहिए, कोई ऐसे न्यूज़ नहीं। सर, आपने वो लीड पार्टी करें। लीडरशिप का नाम लिया है, पार्टी लीडरशिप लीड करेगी इलेक्शन में, तो कौन सी लीडरशिप है जिस वक्त ज़्यादातर लीडरशिप को साइडलाइन कर दिया गया है? देखो, अब इलेक्शन का अनाउंस हो गया। अगर ये डेट आ जाए, सुप्रीम कोर्ट अनाउंस करेगी तो फिर इलेक्शन कमीशन की जिम्मेदारी है कि वो लेवल प्लेइंग फील्ड प्रोवाइड करे और उसके साथ ये एक ज़रूरी है कि वो माहौल प्रोवाइड करे जिसमें हमारी लीडरशिप भी बाहर आए, वर्कर सपोर्टर भी आए, कंटेस्टिंग कैंडिडेट भी कैंपेन कर सके, तो ज़रूर बाहर आएंगे और अदालत जो है ना हमें प्रोटेक्शन देगी। अच्छा गौहर साहब, बताइएगा कि आज चीफ जस्टिस साहब ने अचानक बड़े रिमार्क्स दिए कि एक चाय का इंतज़ाम किया जाए, सदर के साथ मिलिट्री सेक्रेटरी को फ़ोन मिलाया जाए और चीफ इलेक्शन कमीशन की और इनके दरमियान एक चाय की टेबल के ऊपर एक बैठक करवाई जाए। ऐसे लगता है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को बड़ा रिलीफ मिलने वाला है? नहीं, मैं नहीं समझता ये रिलीफ वाली बात है। देखो, ये तो अफसोस की बात है। सदर पाकिस्तान पार्लियामान का हिस्सा है, वो फेडरेशन का हिस्सा है, वो हेड ऑफ द स्टेट है। वो जब कोई मीटिंग बुला लें उनके लिए चाहिए था और इलेक्शन कमीशन से ये बड़ी गलती हुई कि जब सदर ने मुलाकात के लिए बुलाया और इलेक्शन कमीशन नहीं दिया। देखो, हम आईन के मुताबिक चलते हैं और आईन में हमारे और इंडिया में एक फ़र्क है। इंडिया में उनका सदर बड़ा सीरिमोनियल है, हमारे सदर के पास बड़े इख्तियारात और उसके जो कॉन्स्टिट्यूशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी वो परफॉर्म करता है। अगर सदर बुलाए कि मैंने आईन के मुताबिक डेट देनी है, मेरे साथ मीटिंग करो, तो कमीशन को मुलाकात करनी चाहिए थी। ये उसके ज़िम्मे, ये अफसोस की बात है कि मुलाकात भी सुप्रीम कोर्ट को कराना पड़ रही है। अच्छा, एक जानिब कहा जा रहा है, PTI के लोग ही कह रहे हैं कि खान साहब सदर आरिफ अलवी से बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं, उनसे खुश नहीं है। लेकिन दूसरी तरफ कुछ दिन पहले सदर आरिफ अलवी ने खुद इमरान खान के हवाले से कहा कि सियासी तौर पर वो उनके लीडर हैं।
تو اس بیان کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ بالکل جس انہوں نے صاحب یہ بھی کہا ہے کہ صدر ڈیٹ دے سکتے تھے، مگر انہوں نے جب خان صاحب نے تو کہا بھی ہے کہ ڈیٹ دیں، مگر صدر عارف الوی نے ڈیٹ نہیں دی ہے، تب خان صاحب باہر تھے. یہ اس میں کیا جہاں تک ان سے ناراضگی کا بات ہے تو خان صاحب نے کبھی یہ ذکر نہیں کیا کہ میں ناراض ہوا صدر الوی سے، اور انہوں نے صرف اس تناظر میں ہمارا تذکرہ آیا تھا اور میں نے اس کی تردید بھی کی تھی جب اسٹیٹمنٹ آئی تھی. وہ یہ ہے کہ ہم نے کہا جی کہ صدر صاحب کے پاس اختیار ہے ڈیٹ دینے کا، صدر صاحب نے ڈیٹ نہ دے کر کے وہ اختیار پورا کرنا چاہیے تھا، اور چیف جسٹس نے جس کا ذکر کیا ہے کہ جی وہ آپ صدر پارٹی کا، وہ ویسے لائٹر موڈ میں کیا تھا. اچھا برسٹر گوہر صاحب، اس وقت خوف کا جو ہے وہ ایک بادل نہیں چھٹ رہے پی ٹی آئی سے. پی ٹی آئی کا ورکر نکلتا ہے، پولیس والے کا ڈنڈا ہوتا ہے، آگے پی ٹی آئی کا جھنڈا ہوتا ہے، کوئی پکڑ دھکڑ ابھی تک جو ہے 9 مئی کی جو گردانیں ہیں وہ دہرائی جا رہی ہیں. اس ماحول میں کیا پی ٹی آئی کو الیکشن کا پارٹیسپیٹ کیسے کر پائے گی جب ورکر اتنا خوف و ہراس کر دیا گیا ہے، کسی کو باہر نکلنے نہیں دیا جا رہا؟ تو آج الیکشن کی ڈیٹ مل گئی ہے، آپ سپریم کورٹ کیوں نہیں جا رہے؟ اور ان ورکر کو لیڈ کون کرے گا؟ سیاستدان کے سارے پارٹی لیڈ کرے گی، لیکن ایک چیز آپ کو بتاؤں، فار ایز لانگ ایز یہ الیکشن کروائے، الیکشن میں پوسٹل بیلٹ پیپر پہ ہمارا سیمپل ہو اور ہمارے کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹ کو فریڈم ہو، ان کو اٹھایا نہ جائے، جو ہم کوشش کریں گے انشاءاللہ یہ نہیں اٹھائیں گے. ہم سپریم کورٹ جائیں گے، الیکشن کمیشن کے پاس جائیں گے. اگر الیکشن کمیشن یہ ذمہ داری نہیں نبھا سکتی تو پھر الیکشن کمیشن کوئی کسی طریقے سے فری اینڈ فیئر الیکشن نہیں کر سکتی. ہمیں امید ہے کہ الیکشن ہونے سے پہلے یہ الیکشن کو متنازعہ نہیں بنائیں گے، لیکن اگر الیکشن ہوئے تو پھر یاد رکھنا انشاءاللہ تعالیٰ جیت صرف پی ٹی آئی کی ہے، یہ عوام کی. اگر آپ کو اس طرح کی جو ہے ریلیف نہیں دیتا الیکشن کمیشن یا سپریم کورٹ کے بھی آرڈر کے اوپر امپلیمنٹ نہیں ہوتا تو آپ یہ الیکشن بائیکاٹ کریں گے؟ پھر نہیں، الیکشن کی بائیکاٹ کہیں نہیں کریں گے، اور نہ کوئی آئین میں، نہ کوئی پارٹی کا یہ طریقہ ہے، نہ یہ پولیٹیکل ہے. ہم کوئی بائیکاٹ نہیں کریں گے، ہم کورٹوں میں جائیں گے انشاءاللہ تحفظ مانگیں گے. چلائیں گے سر آپ کے ورکر؟ دیکھو ہم ورکر عدالت سے اجازت لیں گے، اور ہمارے ورکروں کو کمپین، ہماری اور کمپین شروع ہے. سر عدالتوں کے تو کوئی جو فیصلے ہوتے ہیں وہ ابھی مانے نہیں اس مرتبہ نہیں ہے، انشاءاللہ چیف جسٹس صاحب اقدامات کریں گے. پاکستان سے باہر یا پاکستان کے اندر انشاءاللہ اس مرتبہ گوہر کروائیں علی خان صاحب، ایک جانب آپ لوگ کہہ رہے ہیں کہ ہم ایسے لیول پلینگ فیلڈ اگر نہ دی گئی تو ان انتخابات کو کوئی نہیں مانے گا، دوسری طرف آپ کہہ رہے ہیں بائیکاٹ بھی نہیں کریں گے، تو پھر کیا کریں گے؟ دیکھیں پارٹیسپیٹ تو ہر صورت ہم نے الیکشن میں ہی کرنا ہے. میں یہ کہہ رہا ہوں اگر ہمارے ورکر آ جاتے ہیں پارٹیسپینٹ، ان کو اجازت نہیں دی جا رہی، ان کو اٹھایا جا رہا ہے، یا ہمارے کنٹیسٹنگ کینڈیڈیٹ کو اٹھایا جا رہا ہے، یا ہم بیلٹ پیپر پہ ہمارا بیٹ کا نشان نہیں ہے، تو اس الیکشن کو کون مانے گا؟ وہ تو اگر یہ سپری بنائیں گے تو کوئی نہیں مانے گا. ادروائز اس وقت الحمدللہ جو ہمیں امید ہے، اتنا بڑا مارجن ہے ان لوگوں کے جو 14 پارٹیز ہیں ان کی اور کتنے ہماری، فیصد ووٹ لے سکیں گے آپ لوگ؟ ہم مور دین 70% ووٹ لیں گے انشاءاللہ. یہ میرا آپ کے ساتھ سر ویسے تو پیپل پارٹی بھی کہہ رہی ہے کہ ہم تحریک انصاف کے بغیر الیکشن میں نہیں جائیں گے. وہ دیکھیں اچھی بات ہے اگر انہوں نے ایسا کیا ہے. اور دیکھو جو پارٹی جو سی بھی ہو، چاہے وہ پیپلز پارٹی ہو، چاہے مسلم لیگ ہو، جو جماعت اسلامی ہو، جو بھی کوئی عذر کرے، ہم سارے چاہتے ہیں اتحاد کہ کریں گے کسی پارٹی سے آپ؟ نہیں، کسی پارٹی کے ساتھ اتحاد کرنے کوئی فیصلہ ہوا ہے، نہ کوئی ارادہ ہے فی الحال. تھینک یو سر. بہت شکریہ سر.